अस्सलाम वालेकुम मामा। वालेकुम अस्सलाम। कल और परसों हमने आदम अलैहिस्सलाम के किस्से के बारे में बात की थी, कुछ आदम अलैहिस्सलाम की खुसूसियात के बारे में, और जो जिन चीज़ों का अल्लाह ताला ने ऐलान कर दिया था फरिश्तों के साथ भी। वीडियो के बाद काफ़ी सारे सवाल आए ईमेल पे भी और कमेंट्स वगैरह पे भी। तो एक अहम सवाल आई थिंक उसका जवाब अभी से भी दे देना चाहिए, फिर उसके बाद मज़ीद आगे बात करते हैं। और वो सवाल ये है कि जब फरिश्तों ने आगे से पूछा, तो मैंने भी ये सवाल रखा था ऑडियंस के सामने कि फ़र्क क्या हुआ। फरिश्तों ने भी पूछा है, इब्लीस ने भी पूछा है, तो फ़र्क क्या हुआ। लेकिन फरिश्तों ने जब पूछा कि अतजालु फीहा मन युफ्सिदु फीहा, आप ज़मीन में वो मखलूक डाल रहे हैं जो फसाद फैलाएगा और खून बहाएगा। बल्कि दिमाग का लफ्ज़ तो अरबी में दम खून को कहते हैं, उर्दू में भी शायद दम का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। दिमाग खून के दरियाओं को कहते हैं, यानी बहुत खून बहाएगा। तो वनहनु नुसब्बिहु बिहम्दिका व नुक़द्दिसु लक। तो एक सवाल तो मैंने रखा था कि फ़र्क क्या हुआ फिर, लेकिन दूसरा सवाल था अल्लाह ताला ने कहा कि मैं वो जानता हूँ कि जो तुम नहीं जानते। तो लोगों ने पूछा कि फरिश्तों को कहाँ से अंदाज़ा हुआ कि ये खून बहाएगा, उन्हें कैसे मालूम, अभी तो बनाया भी नहीं गया। तो इस बात से एक इन्फ्रेंस, कभी कुरान में बात यानी सीधे अल्फाज में कह दी जाती है, साफ साफ कह दी जाती है, कभी यानी गैर, अरबी में कहते हैं गैर मुबाशिर, मीनिंग इनडायरेक्ट तरीके से बात कही जाती है। इनडायरेक्ट बातें से इस बात से इस तरफ इशारा किया जा रहा है कि फरिश्तों को और किसी मखलूक का तजुर्बा है जो कि अपने पास इख्तियार रखती है। और अगर इंसान के पास, अब उनके पास तो इख्तियार है कि अल्लाह ताला ने उन्हें सोच की सलाहियत दी है, इख्तियार नहीं दिया। यानी वो करते हैं वही जो अल्लाह ताला ने हुक्म दिया, जैसे सूरज और चांद को इख्तियार नहीं दिया। लेकिन इससे मालूम ही होता है कि फरिश्तों को किसी एक और मखलूक का तजुर्बा है जिसके पास इख्तियार है, उसने फसाद किया है। और वो मखलूक क्या है, लोग उलमा के उनका अंदाज़ा है कि ये जिनी हो सकते हैं, उनके पास भी इख्तियार है इस वजह से, और उन्होंने काफ़ी सारा फसाद फैलाया। कुरान ने ये बात भी वाज़ेह कर दी, मिन्ना मुस्लिमूना व मिन्ना दूना ज़ालिक व मिनल क़ासितूना व मिन्ना दूना ज़ालिक, हम में से जालिम भी हैं और हमसे सही वाले भी हैं, मुसलमान भी हैं, जिनों में भी मुसलमान भी हैं, राइट। लेकिन ओवर यानी मेजॉरिटी जो है उसने फसाद फैलाया। तो अब एक और मजीद मखलूक बनाई जा रही है जो फसाद फैलाएगी। उन्हें ये कैसे पता है कि इसके पास चॉइस होगी? फिर अल्लाह ताला ने तो बस बताया था, इस आयत में तो बताया था, दूसरी आयत में सूरत 7 वाली आयत में कि मैं मिट्टी से बना रहा हूँ, तस्बिया दे रहा हूँ, रूह डालूंगा। चॉइस का जिक्र तो नहीं था। लेकिन बकरा में ये बात वाज़ेह हो गई, उन्होंने कहा कि इन्नी जाइलुन फिल अर्दी खलीफा। खलीफा का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है जिसे पीछे छोड़ दिया जाए। आसान हम तो अब ये लफ्ज़ इस्तेमाल हुक्मरान के माने में भी करते हैं ना, तो वो खलीफा। तो लेकिन जो उसके असल मायने है उसकी तरफ पहले जाना चाहिए। तो उसकी छोटी सी सिंपल सी मैं मिसाल दे दूं, अगर आप जाती है कहीं ट्रिप पे और आप मुझे कहती हैं घर का ख्याल रखना, राइट, तो आप मुझे खलीफा छोड़ के गई हैं, मुझे अपने खल्फ छोड़ के गई हैं, खल्फ पीछे छोड़ना, राइट। तो जिसको पीछे छोड़ा उसको जिम्मेदारी दे दी, अब वो संभाले या जो भी करे, उस पे इतना ट्रस्ट किया जा रहा है, उस पर इतना भरोसा किया जा रहा है कि वो अपनी जिम्मेदारी खुद से संभाल लेगा। उसको एक एक चीज़ की इंस्ट्रक्शन देने की ज़रूरत नहीं है, इसीलिए उसके ज़िम्मे दे के आप उसको पीछे छोड़ गए, राइट। इसको किसी को जिम्मेदारी देना इतनी कि वो अपनी चॉइसेस करे, अपने फैसले कर ले, इसको खल्फिया कहते हैं अरबी में, और खिलाफा कहते हैं एक्चुअली, खिलाफा। तो खिलाफा के मायने ये हैं। फिर से मुफस्सिरून ने निकाला यखलुफु बादुहु बादा, एक के बाद दूसरे को पीछे छोड़ेगा, यानी इसकी जनरेशंस होंगी इस दुनिया में आके। मकसद ये है कि अल्लाह ताला ने ज़मीन पे हमें एक जिम्मेदारी देनी है, हमें चॉइसेस देनी है, हमें फैसले करने। जैसे ही फरिश्तों ने सुना कि इसको चॉइसेस दे दी जाएंगी, इसने हथियार बनाने हैं, हथियार बना ले, चोरी करनी है चोरी कर ले, डाका मारना है डाका डाल ले, कत्ल करना है कत्ल कर ले, चॉइस इसके पास होगी, इसको बता देंगे क्या करना है नहीं करना, लेकिन फैसला इसका होगा, राइट। इस पे उन्होंने इतराज़ किया कि ये कैसे हो सकता है, हमने तो सिर्फ यही देखा है कि जब जैसे ही इख्तियार मिलता है तो फसाद फैलता है। तो नई बात समझ नहीं आई। इसमें एक आज की किस्म में मैं आपको बताना चाह रहा था कि ये बहुत ज़रूरी दर्स है हमारे कुरान का, और वो ये है कि सवाल पूछने में कोई मुमानियत नहीं है। हमारे यहाँ कभी होता है कि अगर किसी से आपने सवाल पूछ लिया तो कहीं तुम होते कौन सवाल पूछने वाले, इवन टीचर्स कहते हैं, राइट। या तुम्हारी क्या हैसियत कि तुम ये सवाल पूछोगे। अब मैं कोई फैसला करता हूँ, ठीक है, और मुझसे आके कोई मेरा बेटा आके कहता है या कोई कोई और आके कहता है कि आपने ये फैसला किया, क्यों किया, मुझे समझ नहीं आ रही, ये चॉइस क्यों किया,
یہ والا گھر یہاں پہ کیوں خریدا آپ نے اس کالج میں داخلہ کیوں کیا, آپ نے یہ کیوں کیا, رائٹ. مجھے سمجھ نہیں آ رہی اس کی تو کیا بنتی ہے. اس سے آپ کو پہلے ہوگا کہ میں شاید افینڈیڈ ہو جاؤں, تم ہوتے کون ہو میرے فیصلے کو کوشچن کرنے والے, اپنی اوقات سمجھو پہلے, رائٹ. اندازہ کریں کہ اللہ کا کیا مقام اور اس کے آگے تمام مخلوق کا کیا مقام, اور اللہ نے بات کر دی کہ میں نے یہ فیصلہ کیا ہے, میں زمین پہ خلیفہ ڈال رہا ہوں, اور فرشتوں سے زیادہ اللہ تعالیٰ کی تقدیس کو ماننے والا, ان کی بڑائی کو ماننے والا اور ہوگا کون. اور انہوں نے جرأت کر کے کیا سوال پوچھ لیا کہ آپ ایسے انسان کو ڈالیں گے لیفسد فیہا, فساد کرے گا, تاکہ اس لیے کہ وہ فساد کرے. اور اس میں لام العاقبہ کہتے ہیں, یعنی فوراً نہ ہو کہ بعد میں جا کر بھی فساد ہی ہونا ہے. ایونچولی اس کی کہانی کا آخر یہی ہونا ہے کہ فساد پھیلے گا. تو ہمیں سمجھ نہیں آ رہی. تو انسانوں میں اگر ہم یہ سوال پوچھتے ہیں تو ہم کہتے ہیں تم ہوتے کون ہو پوچھنے والے, زیادہ پھیلنے کی ضرورت نہیں ہے. فرشتے اللہ سے پوچھ رہے ہیں, اور اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ نہیں کہا تم ہوتے کون ہو پوچھنے والے. اللہ تعالیٰ نے پہلی بات یہ کہی انی اعلم ما لا تعلمون, میں بہتر جانتا ہوں وہ چیز جو تم ابھی نہیں جانتے. تمہیں یعنی اس جواب تمہارا سوال ریزنیبل ہے تمہارے تجربے کے اعتبار سے, لیکن اس کی کچھ اور ڈیمینشنز ہیں, کچھ اور پہلو ہیں جس کا تمہیں ابھی علم نہیں ہے. اب اگلی آیت میں ان پہلوؤں سے ان کو متعارف کرایا. تو ایک ٹائم لائن آپ کو میں سمجھانا چاہ رہا ہوں. ٹائم لائن یہ ہے کہ یہ پہلا مکالمہ ہے. پہلے مکالمے میں زمین پہ کوئی ڈالنے والا ہوں, اس کے بعد اختیار ہوگا. ابھی وہ 3 جو خصوصیات تھی نا اس کا بھی ذکر نہیں ہے, ٹھیک ہے. ابھی یہ ہے کہ 3 ابھی میں خلیفہ ڈالنے والا ہوں. اس کے بعد بتایا کہ اس کی تصفیہ ہوگی اور اس میں روح ہوگی. ابھی ان کو سمجھ آئی روح کیا چیز ہے, ان کو اس کا علم نہیں ہے ابھی. پھر اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اگلی آیت میں بقرہ میں وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا, اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو تمام نام سکھائے. ثم عرضهم على الملائکہ, یہ ذرا ٹیکنیکل چیز ہے عربی میں. عرضهم اس کو تغلیباً علی غیر العاقل, ٹیکنیکل چیز سے ہٹ کے آسان سی بات کرتے ہیں. اشارہ اس آیت میں اس طرف ہے, عربی سے ظاہر ہے کہ پھر اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کے سامنے تمام انسانیت پیش کر دی. یہ نئی بات ہے آج کی. اچھا, تو ابھی آدم علیہ السلام کی بات نہیں ہو رہی, ابھی تمام انسانیت کی بات ہو رہی ہے. تمام انسانیت, رسول صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہیں, میں کھڑا ہوں, آپ کھڑی ہیں, تمام انسانیت کو ایک دفعہ میں کھڑا کر دیا. تو ہماری ساری ارواح ایک دفعہ میں پریزنٹ کر دی گئی فرشتوں کو. اور اسم کا لفظ اردو میں استعمال ہوتا ہے نام کے لیے, رائٹ. اسم کا لفظ عربی میں اصل میں استعمال ہوتا ہے علامت کے لیے یا ایک خصوصی نشانی کے لیے. اسم وسم سے نکل, اور خوبصورتی کی نشانی کو وسم کہتے ہیں عربی میں. جیسے برتھ مارک یا بیوٹی مارک ہوتا ہے نا, اس کو وسم بھی کہتے ہیں, اور وسامہ خوبصورتی کو کہتے ہیں. اسم سے مراد عربی میں یہ بھی ہے کہ اس چیز کی سب سے خوبصورت خصوصیت کیا ہے, صرف نام نہیں. اور اسی سے ہمارے کلچر میں بھی ہے نام اچھا رکھنا چاہیے نا, کیونکہ نام خصوصیت بن جاتی ہے. اس آیت میں یہ کہا جا رہا ہے کہ فرشتوں سے کہا کہ تم یہ نہیں کہا کہ تم سب انسانوں کے نام بتاؤ, یہی نہیں کہا ان کی خصوصیات بتا دو. تم نے تو ابھی کہا تھا کہ یہ خصوصیات کیا ہوں گی کہ یہ خون بہائیں گے, فساد کریں گے. اب بتا دو, یہ تمہارے سامنے ہے, یہ تمام مخلوق, تمام روحیں ہیں, یہ بتا دو ان کی کیا خصوصیات ہیں, صرف نام ہی نہیں. انہوں نے پھر کہا لا علم لنا الا ما علمتنا, ہمارے پاس تو کوئی ایسا علم ہے نہیں سوائے اس کے جو آپ نے ہمیں سکھایا ہو, آپ ہی جاننے والے ہیں. انک انت العلیم الحکیم. پھر اللہ تعالیٰ نے آدم کو وہ تمام اپنی اولاد کے نام سکھا دیے تھے. میرا نام, آپ کا نام, ہماری خصوصیات, میری پرسنالٹی میں کیا کوتاہی ہے, کیا خوبصورتی ہے, آپ کے اندر کیا کوتاہی, کیا خوبصورتی ہے, سب سے تعارف کرا دیا گیا تھا, ہم سب سے. تو آدم علیہ السلام نے پھر ایک ایک کر کے فرشتوں کو اپنی اولاد سے انٹروڈیوس کرایا, ہم سے. یہ سین بھی ہو رہا ہے. اور ایک ایک کر کے اس میں محمد رسول اللہ بھی ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, ابراہیم علیہ السلام بھی ہیں, ہم جیسے لوگ بھی ہیں, جو نان مسلمز ہوں گے وہ بھی ہیں, سب ہیں. سب کی روحوں سے انٹروڈیوس کرا دیا, سب کی پرسنالٹی سے انٹروڈیوس کرا دیا, سب کے خیر اور شر سے انٹروڈیوس کرا دیا. اور خیر تو ایکچولی اللہ تعالیٰ نے ہر انسان میں ڈالی ہے, تو ہر ایک کی اچھی کوالٹیز کو بھی اللہ تعالیٰ نے انٹروڈیوس کرا دیا آدم علیہ السلام کے ذریعے فرشتوں کو. سو آدم فرشتوں کو سکھا رہے ہیں, ٹھیک ہے. سو فلما انبأهم باسمائهم, پھر اب دیکھ لیں کہ اگر پہلے وہ کہتے تھے کہ فساد پھیلائے گا, کرپٹ ہوگا, بری چوائسز کرے گا, لیکن اب ان کا تعارف ہو گیا ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ابراہیم علیہ السلام سے, صحابہ سے. کتنی عظیم شخصیتیں انسان کی گزر چکی ہیں, جن کا قرآن میں ذکر ہے, جن کا نہیں بھی ذکر.